अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मुशाहिद हुसैन पाशा आपके सामने फिर हाजिर हूँ लेकर अपना प्रोग्राम जिसका उन्वान है आतंकवाद का विरोध। नाजरीन, आज पूरी दुनिया में जहाँ भी ब्लास्ट हो रहे हैं, जहाँ भी इस तरह के हमले हो रहे हैं, इस्लाम उसकी पुरजोर निंदा करता है, उसका विरोध करता है। इन्हीं तमाम इशूज़ पर बात करने के लिए आज हमारे बीच स्टूडियो में मौजूद हैं शेख अरशद बशीर मदनी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। शेख साहब, आपका तहे दिल से इस्तकबाल है, खैर मकदम है। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम से सबक मिलता है कि हम आतंकवाद का विरोध कैसे करें। आइए हम सब मिलकर अवेयरनेस पैदा करें, जागरूकता पैदा करें। जागरूकता से जान बचाई जा सकती है। क्या इस्लाम इसकी इजाज़त देता है? इसी पर तफसील से बात करते हैं मदनी साहब से। मदनी साहब, मेरा सवाल है कि आज हिंदुस्तान में औरतों के साथ जो जुल्म हो रहे हैं, रेप हो रहे हैं, उन पर इस्लामिक नज़रिया क्या है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, एक मासूम को मारना पूरे इंसानों को मारने का गुनाह लिखा जाएगा। सूरह मायदा नंबर 5 के आयत नंबर 32 में। तो एक औरत को हरास करना, जंगों की हालत में भी औरत को और बच्चों को नहीं मारना चाहिए, यहाँ तक तालीमात है। अमन के हालात में, आम हालात में तो बहुत बड़ा गुनाह है। जंग के दौरान में भी सिर्फ जो जंग करने आते हैं तो कहा कि उनसे लड़ सकते हैं, क्योंकि अपना डिफेंस करने की को इजाज़त है। दुनिया का हर कानून इजाज़त देता है कि अपना डिफेंस करे, लेकिन उस डिफेंस के दौरान में भी औरतों को और बच्चों को नहीं मारा जा सकता। तो कैसे हम ये तसव्वुर कर ले कि एक औरत के साथ हरासमेंट होता है, नौज़ुबिल्लाह रेप तक हो जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसके रोकथाम के लिए, औरत के रेप ना हो, औरतों के साथ कोई भी हरासमेंट वाला मामला ना हो, तो इसके लिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक फार्मूला बताया है, एक तरीक़ा, एक उसूल। अगर हम उसको अपना लेंगे तो पूरा हिंदुस्तान का, पूरी दुनिया सेफ हो जाएगी। इस टाइप के वाक़यात से कम मिनिमाइज द प्रॉब्लम, यानी प्रॉब्लम तो कम हो जाएंगे। इंसान होने के नाते फिर भी कुछ ना कुछ हो सकता है, लेकिन प्रॉब्लम भी मिनिमाइज हो जाते हैं तो बहुत बड़ा एक सोल्यूशन मिल जाएगा। सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 के आयत नंबर 59 में अल्लाह ताला ने हमको कहा हिजाब, यानी एक ऐसा फार्मूला है, अगर खातून अपना खुद अगर वो डिफेंस कर लेना चाहती हो तो यकीनन जैसे गुलाब के साथ कांटा भी लगा हुआ होता है, क्योंकि गुलाब के हिफाजत के लिए कांटे की सख्त ज़रूरत होती है। तो औरतें गुलाब की तरह है तो उनके लिए हिजाब कांटे की तरह। इस तरीके से बाग की हिफाजत माली की भी जिम्मेदारी होती है कि ऐसे कांटों की भी हिफाजत करे, गेट की भी हिफाजत करे, वरना फिर कोई भी आकर उस फूल को ले जाने की कोशिश तो करेगा। तो इस्लाम ने अगर फूल बनाए तो कांटे भी साथ में बनाए हैं, उसके हिफाजत के तरीके भी बता दिए हैं। सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 के आयत 59 में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन ज़ालिका अदना अन युअरफ़ना फला युज़ैन। हिजाब का मकसद बताया जा रहा है ताकि औरतों को तकलीफ ना हो। यानी हिजाब औरतों को तकलीफ देने के लिए नहीं आया, बल्कि हिजाब औरतों की तकलीफ को निकालने के लिए आया। मिसाल के तौर पे 2007-2008 में हैदराबाद में बड़े लेवल पर डेक्कन क्रॉनिकल की तरफ से एक सर्वे हुआ, जिसमें सिर्फ खवातीन से पूछा गया कि कब मर्द तुमको बहुत घूर कर देखते, जिसकी वजह से तुमको अंदर से खौफ पैदा होता है। खाली ये सवाल लेकर पूरे हैदराबाद और सिकंदराबाद में डेक्कन क्रॉनिकल में पूरा एक सर्वे आया था। तो उसमें खवातीन ने 70 से लेकर 85 बल्कि 89% खवातीन ने जुमला कहा कि जब हम टाइट लिबास पहनती हैं, जब हम छोटा लिबास पहनती है, जब हम अट्रैक्ट करने वाले लिबास पहनकर बाजार में निकलते हैं, तो ऐसे वक्त पे हमको बहुत खतरे हो जाते हैं और मर्द हमको बहुत घूरने लगते हैं, जिसकी वजह से हम कंफर्ट महसूस नहीं करते। कुरान मजीद में क्या कहा गया, तुम अपना लिबास अच्छा कर लो तो आधे प्रॉब्लम तो वहीं खत्म हो जाएंगे। क्योंकि आग पेट्रोल एक साथ जब होते हैं तो आग के बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस वजह से हर चीज़ को उसके हुदूद में रखकर अगर सही तरीके से रखा जाए, मिनिमाइजिंग द प्रॉब्लम जिसको हम कहते हैं, प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगे। तो इस्लाम ना सिर्फ उसको कंडम करता है बल्कि उसका तरीका भी बताता है कि कैसे औरतों को सेफ किया जाए। सिर्फ कह देने से काफ़ी नहीं होगा, बल्कि एक ऑल्टरनेट और एक तरीका भी बताना पड़ेगा। शेख साहब, औरतों के ताल्लुक से जिस तरीके से आपने बताया उनके हुकूक के बारे में, मेरा अगला सवाल इसी से है कि अगर किसी औरत का रेप हो जाता है, उस कंडीशन में रेपिस्ट को क्या सज़ा मिलती है इस्लामिक नज़रिए से? देखिए, इस्लाम तो बहुत सख्त सजाएं देने के लिए कहता है, क्योंकि इस्लाम में रजामंदी से अगर कोई जिना कर लेता है, उसको ही पसंद नहीं किया गया, तो ये तो जिना बिल जबर है। जिना बिल जबर का मतलब है ज़बरदस्ती करके, हरास करके औरत को जब रेप किया जाता है तो उसमें औरत की रजामंदी नहीं होती है, यानी बलात्कार, यानी इसमें औरत की रजामंदी बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन वो मर्द उस पर अत्याचार करता है और उसका बलात्कार करता है। इसका मतलब ये जबरदस्ती, इसको कहते हैं जिना बिल जबर, यानी जबरदस्ती वाला जिना हो गया। तो एक होता है जिना बिल रिजा, रजामंदी वाला जिना, जिसमें आदमी भी राजी है, औरत भी राजी है। इस्लाम तो इस जिना को भी पसंद नहीं करता।
یعنی جس کے شادی نہیں ہوئی ہو لیکن وہ لوگ آپس میں سیکسول کانٹیکٹ پیدا کرتے ہیں فزیکلی، تو ایسے وقت پر جو ریلیشنز پیدا کرتے ہیں، تو اس زنا بالرضا کے بارے میں کیا بتایا گیا؟ اگر رضامندی کے ساتھ زنا کر لیتے ہیں، اگر وہ غیر شادی شدہ ہو تو کہا 100 کوڑے مارے جائیں، اگر وہ شادی کے بعد زنا کا مرحلہ پیش آ رہا ہو تو کہا کہ اتنا مارا جائے کہ پتھر سے مار مار کے ان کو ختم کر دیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس میں ہوتی کیا ہے کہ نسب درہم برہم ہو جاتا ہے۔ یو کے آفیشیل ویب سائٹس پر 2008 میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ہر 4 میں سے 1 کو معلوم نہیں ہے کہ اس کا اصلی باپ کون ہے، یعنی معلوم نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے بچہ ڈپریشن کا شکار ہو جا رہا ہے، کیونکہ اس کو پتا نہیں ہے کہ میری نسل کہاں ہے، میں کون سے خاندان کا ہوں، میرا اصلی باپ کون ہے۔ بچپن سے اگر اس کو پتا نہیں ہوگا کہ میرے ماں باپ کون ہیں، کیونکہ وہاں پر ایک قسم کا بچے کو فیل یہ ہونے لگتا ہے کہ میں دنیا میں اکیلا ہوں، تنہا ہوں، میرے آگے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، اس کی وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے اور خودکشی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے کیا پتا چلا کہ اسلام اس مسئلے میں بہت ہی حساس ڈیسیشن لیتا ہے کہ رضامندی والے زنا ہی کو ختم کر دیا جائے، تو جبر والا تو خیر بہت دور کی بات ہے۔ عورت کو جو عزت کی نظر سے نہ دیکھے، ایک معصوم کو عزت کی نظر سے نہ دیکھے، ایسے آدمی کو سماج میں رہنے کا حق نہیں ہے۔ اس کو اٹھا کے کالے پانی کی سزا سخت جگہوں پہ پھینک دیا جائے تاکہ اس کو دیکھ کر دوسرے لوگ عبرت حاصل کرے اور اس کو دیکھ کر دوسرے لوگ ایسے حرکتیں کرنے میں ڈرے۔ لیکن اگر ریپس کو پیسے لے کر یا رشوت لے کر یا اس کو کسی بھی شکل سے بیل مل جاتی ہے تو پھر اور لوگوں کو چانس ملے گا کہ ہم بھی آگے بڑھیں گے، کیونکہ انسان کا جو نفس ہے نا، جب وہ گناہ کرنے میں مائل ہو جاتا ہے تو سخت سزائیں ہی اس کو تربیت دے سکتی ہے۔ ایک بھینس کو مارنے کے لیے ڈنڈا استعمال کیا تھا، چھوٹی چھڑی سے ماریں گے تو بھینس کے آگے بین بجائے بھینس کھڑی پگورائے والا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ کس طریقے سے شیخ صاحب یہ بتا رہے تھے کہ عورتوں کی حفاظت کا ذمہ کیا ہے اگر ان کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ ہو، ریپ ہو جائے، اسلام میں اس کی کیا سزا ہے۔ عورتوں سے متعلق میرا اگلا سوال ہے کہ ایک عورت کیا ہنگامائی حالات میں کسی غیر مسلم بچے کو اپنا دودھ پلا سکتی ہے؟ یہ عام طور پہ سوال آتا ہے کہ بعض اوقات کوئی ہندو یا کرسچن ایک نوکرانی کا بچہ یا کسی کا بھی بچہ تڑپ رہا ہو اور دودھ کے لیے پریشان ہو، تو ایسے وقت پر سوالات آتے ہیں ہم کو کہ کیا ایک مسلمان عورت اپنا دودھ، کیونکہ اس مسلمان عورت کو اس وقت پر دودھ آ رہا ہے کیونکہ اس کا بھی ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے، جب وہ دیکھتی ہے کہ کوئی اور شیرخوار بچہ ہے، کوئی اور دودھ پینے والا بچہ تڑپ رہا ہے، اور اگر وہاں پر ماں قریب نہ ہو، ہنگامی صورت کا مطلب ہے کہ ماں ہو سکتا بازار گئی ہو یا اس کو آنے میں دیری ہو، یا کہ ماں کو دودھ نہیں آ رہا ہو یا ماں بیمار ہو، کچھ بھی ہو سکتے ہیں ہنگامی حالات، تو ایسے وقت پر کیا ایک مسلمان عورت ایک ہندو کے بچے کو دودھ پلا کر کیا اس کی جان بچا سکتی ہے یا نہیں بچا سکتی؟ یقیناً یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے۔ سورہ مائدہ نمبر 5 کی آیت نمبر 32 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، ایک معصوم کی جان بچانا پورے انسانوں کی جان بچانے کا ثواب ملے گا۔ اب یہاں پر سوال آ سکتا ہے بھئی اگر 5 مرتبہ وہ بچہ اگر دودھ پی لے تو پھر رشتہ قائم ہو جائے گا؟ یہ جو خاتون ہے مسلمان عورت جو دودھ پلا رہی ہے وہ اس کی مرضعہ یعنی کہ دودھ پلانے والی ماں کہلائے گی، تو کیا رشتے سے کچھ خلل ہوتا؟ کچھ بھی خلل نہیں ہوتا، رشتے سے تو اور تعلقات بنتے ہیں۔ کل کے دن یہ دھیان رکھنا پڑے گا کہ مان لیجئے رشتہ قبول کر لے اگر لڑکا کل کے دن یا وہ لڑکی، اور پھر واپس آ کر اسی گھرانے میں اگر شادی کرنے کے مسائل آ جاتے ہیں تو سگا بھائی بہن جیسے شادی نہیں کر سکتے، اسی طریقے سے ماں نے اگر دودھ پلا دیا تو وہ بچہ جو ایک ساتھ پیا ہے وہ بچی جو آپس میں کیا ہو جاتا ہے رضائی بھائی بہن، تو وہ بھی آپس میں شادی نہیں کر سکتے۔ یہ ذرا خیال رکھنا پڑے گا اس مسئلے کا، لیکن اس کی بنیاد پہ ہم اس کو وہ رشتہ قائم ہو جاتا ہے لہذا ہم کیوں دودھ پلائیں ایسا ہم نہیں کہہ سکتے، کیونکہ معصوم کی جان بچانا پورے انسانوں کو بچانے کا ثواب لکھا جائے گا۔ شیخ صاحب نے کس طریقے سے بتایا اسلام کے حوالے سے، قرآن کے حوالے سے، کہ کس طرح ایک بچے کی جان بچانے کے لیے ایک مسلم عورت ماں بن کر اس کو دودھ پلا سکتی ہے۔ شیخ صاحب اسی تعلق سے میرا ایک دوسرا سوال ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ناظرین کو آپ سیرت النبی کے حوالے سے واقعات پر کچھ جنگیں جو ہوئی ہیں ان کے بارے میں بتائیں، اور ساتھ ہی یہ بھی بتائیں کہ ان جنگوں کے پیچھے کیا مقاصد تھے۔ یہ بہت کامن سوال ہے کہ لوگ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب رحمت للعالمین تھے، آپ رحمت کا پیغام لے کر آئے تھے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنگ بدر ہوئی، جنگ احد ہوئی، یعنی جنگیں کرنے کا ریزن کیا تھا، مقصد کیا تھا؟ تو رحمت للعالمین ہے تو پھر ان کو چاہیے تھا کہ جنگیں بالکل نہ کرے، فورس کا استعمال نہ کرے، طاقت کا استعمال نہ کرے۔ تو میں جواب میں کہنا چاہوں گا کہ ہمیشہ طاقت کا استعمال دہشت گردی کے لیے نہیں ہوتا، طاقت کا استعمال دہشت گردی کو مٹانے کے لیے بھی ہوتا۔ مثال کے طور پہ UN یونائٹڈ نیشن پوری دنیا کے اندر فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اتنے بڑے ڈھانچے کو وجود میں لایا گیا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا بڑا ڈھانچہ
बगैर किसी फोर्स के क्या वो दहशतगर्दी को मिटा सकते हैं? नहीं। यूएन में भी क्या बताया गया? पीस कीपिंग फोर्स। उस फोर्स का नाम उन्होंने क्या दिया? पीस कीपिंग। force। यानी अमन को पैदा करने वाली, अमन को कायम रखने वाली, अमन का नज्म व ज़ब्त बरकरार रखने के लिए फोर्स। इसका मतलब क्या निकला? फोर्स का इस्तेमाल होता है, अमन को कायम करने के लिए भी फोर्स की जरूरत होती है, ताकत की जरूरत होती है। जी जी तो बाद औक़ात जंगें इसलिए की जाती है कि जब एक आदमी मासूमों को कत्ल करता है तो एक आदमी को डिफेंस लेने का हक बन जाता है, जी क्योंकि अपने आप को अगर आप नहीं बचाएंगे तो खुदकुशी हो जाएगी। फिर सूरह निसा सूरह नंबर 4 के आयत नंबर 29 में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे, वला तक़्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को हलाक मत करो, कत्ल मत करो। एक आदमी अगर अपने खिलाफ होने वाले हमले को डिफेंस नहीं करेगा तो लोग कहेंगे भाई तो बेवकूफ़ी, गलत मिसाल दे रहे हैं आप अपने आप की। दुनिया का कोई कॉन्स्टिट्यूशन, दुनिया का कोई भी रिलीजन डिफेंस करने से आपको नहीं रोकता, तो उसके लिए आपके पास ताकत तो होनी चाहिए ताकि आप डिफेंस कर सके। ठीक है, अपने ऊपर जुल्म हो रहा तो डिफेंस कर रहे हैं, लेकिन दूसरे मासूम औरतों पर, बच्चों पर, अगर इंसानों पर जुल्म हो रहा है, आप कहते हैं कि मैं ताकत का इस्तेमाल नहीं करूंगा, ये तो सेल्फिशनेस हो गया, ये तो फिर बुजदिली हो गई। यानी कि आप देखते हुए भी सामने वाले का अत्याचार और जुल्म आप खत्म नहीं कर पा रहे। नहीं कर पा रहे। जब आप जुल्म को खत्म नहीं कर पाएंगे, अत्याचार को सोसाइटी से अगर आप खत्म नहीं कर पाएंगे, तो फिर यू आर ए सेल्फिश पर्सन, क्योंकि आपको सिर्फ अपनी पड़ी हुई है, किसी और के तकलीफ का आपको एहसास नहीं। अगर आपके पास पावर रहेगा तो आप जालिम के हाथ को पकड़ सकते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जंगें थी ना, वो ऑफेंसिव काइंड नहीं थी, बल्कि वो डिफेंसिव तरीके से थी। ऑफेंसिव इस माने में मैं कह रहा हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा जाकर छेड़ कर ले रहे थे, जी सता रहे थे और उन पर हमला कर रहे थे और ये कह रहे थे कि तुम मुझे चलाओ, मारो, चलो देखते हैं, लड़ते हैं। ऐसे टाइप के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं थे कि जा जाकर छेड़ कर जंग करे, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको क्या हुक्म दिया? ला ततमन्नौ लिक़ाअल अदुव्वी। सही मुस्लिम की रिवायत है। जी यानी तुम दुश्मनों से लड़ना की शुरुआत तो दूर की बात है, दुश्मनों से लड़ने की तमन्ना मत करो। सुभान अल्लाह। लेकिन अगर दुश्मन तुम पर हमला करे, वइदा लक़ीतुम फस्बुतू, लेकिन अगर वो तुमको मजबूर कर देते हैं लड़ने के लिए तो फिर साबित कदम रहो, क्योंकि तुम साबित कदम नहीं रहेंगे तो फिर मासूमों की जाने जाएंगी। लेकिन हम शुरू नहीं कर सकते। इसका मतलब ये नहीं कि आम आदमी, आम सिटीजन अपने हाथ में कानून को ले ले, ये भी तरीका सही नहीं है। इस्लामी स्टेट होती है, रियासत होती है, तो वहाँ का हाकिम फैसला लेता है, उसके अपने रूल्स है, लॉस, यानी कि अंडर द पैरामीटर ऑफ शरिया, इस्लाम के रूल्स रेगुलेशन। इसलिए कहा फी सबीलिल्लाह, यानी अल्लाह के बतलाए हुए तरीके के मुताबिक रूल्स को पूरा करते हुए, ताकि उसके अंदर किसी निर्दोषी का कत्ल ना हो, मासूम पर अत्याचार ना हो, इनोसेंट पीसा ना जाए, किसी का हक ना मारा जाए। बहुत सारे कवानीन है, उनको पूरा करना पड़ता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा जाकर जंगों को छेड़ कर ले, शरारत करे, इस टाइप का आप तस्वुर भी नहीं कर सकते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उल्टा दुश्मनों को माफ किया। मासूम तो मासूम, आपने बड़े बड़े दुश्मनों को माफ किया, यहाँ तक कि वो जो संग दिल थे, पत्थर दिल थे, वो मोम हो गए, पिघल गए, यहाँ तक कि उन्होंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो इस माने में ऑफेंसिव कोई चीज नहीं थी। हाँ, प्रीएम्प्टिव अटैक होता है। प्रीएम्प्टिव अटैक का मतलब है कि आपको इत्तला मिल जाती है कि कुछ लोग हमला करने वाले हैं, तो आप इंतजार करते नहीं बैठ सकते कि वो इंतजार करेंगे तो देखेंगे, क्योंकि तूफान आने से पहले बंद बांधना पड़ेगा। तूफान आते हुए बंद बांधेंगे तो आपका कच्चा बंद जो है कुछ भी आपको काम आने वाला नहीं है। हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तौर पर प्री एम्प्टिव अटैक कहते हैं, यानी कि अगर कोई, जैसे खैबर की जंग है, खैबर में वो लोग प्लानिंग कर रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चल गया कि ये लोग पूरी तरह हमला करने वाले, उससे पहले जाकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मादे को खत्म कर दिया, क्योंकि ये लोग आएंगे, कुछ लोग को कत्ल करेंगे, अगर उतना भी देखेंगे तो कुछ लोगों का कत्ल करने का इंतजार क्यों करें? उससे पहले जाकर उनको अच्छी तरह डरा देंगे तो जालिम वहीं पर चौकन्ना हो जाएगा, सबकी जान जाने से बच जाएंगी, नतीजे में मासूम मरने से बच। अगार नबी वहुम गारून, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद वक़्त प्री एम्प्टिव अटैक भी किया है उस वक्त पर जबकि आपको यकीनी इत्तला मिल गई कि अब ये लोग अटैक करने वाले हैं, तो उनके अटैक करने से पहले ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर वहीं पर उस फितने को खत्म कर दिया। ये डिफेंसिव। डिफेंसिव कभी ये होता है कि आप पर हमला हो जाता है तो आप डिफेंस लेके उसको भगा लेते हैं। दूसरा तरीका होता है कि हमले की जो शुरू होने वाला उससे पहले जाकर उसको आप डरा देते हैं। दोनों चीजों के पीछे मकसद क्या है? मासूमों की जान अच्छे तरीके से बचा ली जाए। लेकिन जाकर कोई जंग छेड़े इसका कोई जिक्र नहीं मिलता, क्योंकि सूरह बकरा सूरह नंबर 2 के आयत नंबर 190 190 में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, आप क़िताल करो, लड़ो उन लोगों से जो आपसे लड़ते हैं। इसका मतलब क्या निकला? जो आपसे नहीं लड़ते उनसे लड़ने की इजाजत तो है ही नहीं। और वला तातदू, और जो तुमसे लड़ते हैं तो उसकी बुनियाद पे अगर आप लड़ते हैं, उसका मतलब क्या है? डिफेंसिव, यानी आप अपना डिफेंस लीजिए क्योंकि आपको कत्ल करने आ रहे हैं, लेकिन उसके अंदर भी तुम हद से ज्यादा मत गुजरो। अब मौका मिल गया कहकर उसको खूब नहीं मार सकते, जैसा अक्सर होता है, एक आदमी मर जाता है तो मरने के बाद भी उसके उंगलियां काट देते हैं, हाथ काट देते हैं, तो ऐसा नहीं होता। नहीं, जुल्म नहीं करना है। ईंट का जवाब पत्थर से नहीं दे सकते आप।
اسلام میں. اینٹ کا جواب اینٹ سے ہی دیں گے, اور پھر وہ اینٹ توڑنا ہے بھی, کم کرنا ہے, جتنا ہو سکے رحم کرنا ہے. یعنی مقصد یہ ہے تاکہ وہ ظلم کرنے والا ہے وہ اپنے ظلم سے رک جائے اور وہ ریئلائز کر لے, اور تم سے پناہ مانگ لے تو پناہ دینے کا تک بھی حکم ہے. سورہ توبہ نمبر 9 کے آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں, جنگ کے دوران اگر کوئی تم سے پناہ مانگ لے, وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَا مَنَعَ. اگر کوئی مشرک جنگ کے دوران تم سے پناہ مانگ لے تو پناہ دے دو, نہیں کر دینا ضروری ہے, اوہ اور دینا compulsory. اس کے دوران بھی کیا کرو, قرآن مجید سناؤ, یہاں تک کہ قرآن مجید سنے. یعنی جہاد کے دوران بھی تعلیم کی گفتگو زیادہ ہے. یعنی کہہ رہے ہیں کہ اگر تم کوئی ڈیفینسو طریقے سے آپ ڈیفینس لیتے ہو, جنگ شروع ہو چکی ہے, اس دوران میں بھی وہ تم سے پناہ لے تو آپ کہیں نہیں نہیں اب تو جنگ شروع ہو گئی, اب تو تم کو مارنا ہی مارنا ہے, تم آج پھر پناہ لو گے, کل کے دن آ کر پھر تم ہم سے لڑو گے, نہیں نہیں اب تم کو پناہ نہیں ملے, ایسے بات نہیں کر سکتے. پناہ دینا ہے تو بس پناہ دینا ہے. اب آدمی کو دماغ میں خیال آئے گا پناہ کیسی دینا ہے, کہہ رہے ثم ابلغ ما منع, اس کو ایسی پناہ دو کہ اب اس کے لوگ آ کر اس کو قتل کرنا چاہیں گے, کیوں تم جا کے مسلمان پاس پناہ لیے, تو اسے بچانا بھی, اب وہ مشرک جو آ کر پناہ لیا اس کو بچانا بھی پھر ہماری ذمہ داری, نہ صرف پناہ دینا ہے بلکہ اس کو بچانا ہے. بھی ہماری ذمہ داری ہے. سورہ انفال نمبر 8 کے آیت نمبر 61 میں تو یہاں تک کہا گیا کہ وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ, اگر ایک آدمی نے بلکہ پوری قوم اگر تم سے پناہ کے لیے, امن کے لیے تم سے مطالبہ کرتی ہے تو تم کہہ رہے فَجْنَحْ لَهَا, تو تم کیا کرو, تم اس کو امن دو, اللہ پہ بھروسہ کرو. اب سوال آئے گا یہ لوگ پورے آ کر کے اندر آ کر سازش تو نہ کر دے, تو قرآن مجید کیا کرے, وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ, اگر یہ تمہارے پاس آ کر دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے تو اللہ بچا لے گا, تم اس کی فکر مت کرو, بس پناہ دو. بے شک. کون سا ریلیجن ہے جو اتنا زیادہ توکل سکھاتے ہوئے, امن کی بات کرتے ہوئے ہمت دلاتا ہے؟ اسی سے متعلق میرا اگلا سوال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں جو بھی اسلامک جنگیں ہوئیں وہ اوفینسو تھیں یا ڈیفینسو؟ جیسا کہ میں نے آپ سے تفصیلی طور پہ ابھی بتایا کہ افینسو اگر یہ معنی میں لے رہے کہ جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چھیڑا ہے تو ایسا کوئی بھی آپ واقعہ نہیں بتا سکتے, چیلنج ہے اس کے لیے. اور اگر ڈیفینسو اس معنی میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دفاع کیا تو یقیناً اس لحاظ سے ڈیفینسو ہے. اور پری ایمپٹیو بھی بعض اوقات بتائی جاتی ہے, جیسا کہ جنگ خیبر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقینی طور پر اطلاع مل گئی کہ اب وہ لوگ حملہ کرنے والے ہیں, تو حملے کا انتظار کرتے تو نہیں بیٹھیں گے, تو وہاں جا کر آپ نے رکا دیا. بعض لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ افینسو, یہ افینسو نہیں, یہ پری ایمپٹیو ہے. الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے, کیونکہ جب ہم کہتے ہیں ہاں بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی افینسو کیا, تو پوچھنے والے کے دماغ میں کیا ہے, وہ افینسو سے مراد لے رہے ہیں جو شرارت کر کے جو چھیڑتے ہیں, جیسے ڈاکو ہوتے ہیں, شرارتی لوگ ہوتے ہیں, وہ چھیڑ کے لوگوں سے جنگیں چھیڑتے ہیں, اس معنی میں افینسو کہتے ہیں وہ لوگ. تو ہم کہیں گے اسلام تو اس سے بری ہے, ہم تو شرارت کرتے ہوئے جنگوں کو چھیڑنے والے, ہم پیسفل اپروچ والے لوگ ہیں, ہم کسی سے جنگ چھیڑتے نہیں ہیں. لیکن اگر کوئی حملہ کرتا ہے تو ایسے اوپر اسلام اجازت دیتا ہے, لیکن حدود, قید, شرطیں, بہت ایسے شرطیں جس کی وجہ سے کہیں پر بھی دہشت گردی کا کوئی سوال نہیں اٹھتا, عام انسان قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کا کوئی شکل نہیں نکلتی. شیخ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے قرآن کے حوالے سے, حدیث کے حوالے سے, سیرت النبی کے حوالے سے آپ نے یہ بتایا کہ کس طریقے سے اسلام میں جنگیں کی گئیں, جنگوں میں کن کن چیزوں کا احترام رکھا گیا. ناظرین, قرآن میں یا اسلام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تمام چیزوں کو بیان کرنے کے بعد یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلام میں آتنکواد کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ بھی بات ہوئی کہ کیا ایک مسلم عورت ایک غیر مسلم بچے کو اپنا دودھ پلا سکتی ہے, جو جنگیں ہوئیں ان کے مقاصد کیا تھے. ان تمام باتوں پر روشنی ڈالتے ہوئے ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اسلام آتنکواد کی پرزور مخالفت کرتا ہے. ناظرین, وقت ہو چلا ہے آپ سے اجازت لینے کا. اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی شیخ مدنی صاحب کے ساتھ میں کچھ نئے ایشوز کو لے کر. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.